बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामईन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब मिफ्ताहुल आरिफीन के पार्ट नंबर 12 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हर चे ख़वानी अज़ इसमें अल्लाह पखवान, इसमें अल्लाह बातु मानत जावदान। अगर तू कुछ पढ़ना चाहता है या कुछ हासिल करना चाहता है तो इसमें अल्लाह ज़ात ही पढ़ और तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ही हासिल कर, क्योंकि सिवाय इसमें अल्लाह ज़ात के ना किसी चीज़ को बका हासिल है और ना कोई चीज़ हमेशा हमेशा के लिए साथ रह सकती है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इसमें अल्लाह रहबवद अस्सीम ज़र रोज़ व शब बा इसमें अल्लाह खुश नगर। इसमें अल्लाह ज़ात सोने चांदी बल्कि दुनिया व माफिया से बढ़कर अजीम ख़जाना है। लिहाजा शबो रोज़ हर वक्त अपनी नज़र और तवज्जो महज तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात पर मरकूज़ रख। इसमें अल्लाह ज़ात तलकीन बिल यकीन और यकीन बा तलकीन है, और तलकीन से तवक्कल हासिल होती है, और यकीन से यगागंत हक यानी अल्लाह ताला से यकताई हासिल होती है। तवक्कल क्या है? तवक्कल मखलूक़ात का तर्क करना है, क्योंकि ये खालिक की रहज़न है। और यगागंत हक क्या है? यगागत हक से मुराद गैर हक का तलब ना करना है। वाज़ेह हो कि कामिल फ़कीर की तलकीन से तालिब अल्लाह के वजूद में ज़िक्र खफिया पैदा होता है, और ज़िक्र खफिया का ताल्लुक महज शुक्र यानी मखलूक से बेगानगी और खालिक से यगानगी होता है। ज़िक्र खफिया का साहब कब्ज़, बस, बख्श जान और दिल और दम वगैरह से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि ज़िक्र खफिया से मुशाहदा इलाही हमेशा इस्तग़राक़ नूर अल्लाह और राज़ हक हासिल होता है। और मुर्शिद कामिल जिस किसी को अपनी नज़र जज़ब से ज़िक्र खफिया अता करता है, उसके दिल को जब दुनिया से मुतलक बाहर निकाल लेता है। चुनाचे ऐसा शख्स मखलूक के लिए दीवाना, मजरूब और खालिक के साथ जगाना और महबूब हो जाता है, और इस्तग़राक़ हक यानी तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में गर्क, दुआम और फ़क्र में कामिल तमाम उसके मुरातब होते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गर नफ्स मुरक्कब ज़ीर रूह शहसवार, दर मर्द मैदान बुर्द गोयश कारज़ार। जिस शख्स का नफ्स घोड़ा है और रूह घोड़े पर शहसवार है, तो ऐसा शख्स मर्द हक है और यकीनन मैदान जंग में फतह कामरानी पाएगा, यानी ज़रूर वासिबिल्लाह होगा। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गर रूह मुरक्कब ज़ेर नफ्स शुद्ध सवार, बाज दारद अज खुदा अबलीस वार। और जिस शख्स की रूह घोड़ा है और नफ्स घोड़े पर शाह सवार है, तो ऐसा शख्स यकीनन बमिसले अबलीस रांधा दरगाह हक होगा, यानी खुदा की ज़ात से कभी वासल ना हो सकेगा। क्या तू जानता है कि इंसान का नफ्स ही इंसान का बड़ा दुश्मन है? ताहम नफ्स मुतमइन्ना खुदा की ज़ात की तरफ रहनुमाई करता है, जबकि नफ्स हमारा सरकश है, जो ख्वाहिशात का पैरोकार बनाता है। अलबत्ता ज़िक्र खफिया ऐसी कारगर चीज़ है जो नफ्स हमारा को ख़राब और हलाक करती है। ज़िक्र खफिया नफ्स को ऐसे ख़राब, हलाक और नीस्तो नाबूद करता है जैसे आग खुश्क लकड़ी को जलाकर खाकस्तर और नीस्तो नाबूद कर देती है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, न हर दिल तोआन गुफ्त गंजे इलाही, न हर सर बवद लायक बादशाही। हर दिल को मार्फत इलाही का खजाना नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जिस तरह हर एक सर बादशाही के लायक नहीं होता, इसी तरह हर एक दिल में गंज इलाही यानी अल्लाह की ज़ात का ठिकाना नहीं होता। हदीस पाक में आता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खलक़ल्लाहु तआला अशरा बसातीन फी कुलूबिल मुमिनीन। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदाए ताला ने मोमन के दिल में 10 बाग पैदा किए हैं। चुनाचे वो बाग ये हैं
پہلا باغ توحید ہے، دوسرا باغ علم ہے، تیسرا باغ علم ہے، چوتھا باغ تواضع ہے، پانچواں باغ سخاوت ہے، چھٹا باغ توکل ہے، ساتواں باغ قسمت ہے، آٹھواں باغ سنت ہے، نواں باغ خوف ہے، اور دسواں باغ رجا ہے۔ پس باغات کی شرائط یہ ہے کہ جب صبح ہو تو اہل دل عقل مند کو چاہیے کہ اپنے ان باغات میں صفائی کرے، اور جہاں کہیں کوئی کانٹا یا خس و خاشاک ہو جڑ سے نکال کر باہر پھینک دے، اور ایسی صفائی کرے کہ اصل پودوں یعنی شوق وصال الہی، محبت الہی اور خالصتاً رضا الہی کے خاص اعمال کے سوا اس عارف باللہ کے دل میں اور کچھ نہ رہے۔ چنانچہ جب مومن باغ توحید میں آئے تو شرک و کفر کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ علم میں آئے تو نادانی اور جہالت کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ حلم میں آئے تو سرکشی اور ہوائے نفس امارہ کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن تواضع کے باغ میں آئے تو تکبر اور حسد کے کانٹے صاف کر دے، اور جب مومن باغ سخاوت میں آئے تو حرص و بخل کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ توکل میں آئے تو طمع اور نفاق کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ قسمت میں آئے تو کینہ وریا کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ سنت میں آئے تو بدعت اور گمراہی کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ خوف میں آئے تو خود پسندی اور تکبر کے کانٹے باہر پھینک دے، اور جب مومن باغ رجا میں آئے تو غیظ و غضب اور قہر کے کانٹے باہر پھینک دے۔ لہذا فقیر باہو رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ غور سے سنو کہ باغ دل کی صفائی محض ذکر معرفت یعنی تصور اسم اللہ ذات سے ہی ممکن ہے، کیونکہ صاحب تصور اسم اللہ ذات کا قلب نگاہ الہی کا مرکز ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا ينظر الى اعمالکم ولکن ينظر فی قلوبکم ونیاتکم۔ بے شک اللہ تعالیٰ تمام صورتوں اور ظاہری اعمال کو نہیں دیکھتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ تو تمہارے قلوب اور تمہاری نیتوں پر ہوتی ہے۔ اور دل کی بھی دو قسمیں ہیں، جن میں ایک وہ دل جس میں طلب مولا ہو، وہ دل اللہ تعالیٰ کے ساتھ یگانہ و یکتا ہوتا ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، من مات فی حب اللہ فقد مات شہیدا۔ جو کوئی بھی محبت الہی میں مرتا ہے بے شک وہ شہید مرتا ہے، یعنی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاتا ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، دل کعبہ اعظم است بکن خالی از بتاں، بیت المقدس است متن جائے بت گراں۔ اگر خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کرنا ضروری تھا تو دل تو کعبہ اعظم ہے، اسے بھی بتوں سے پاک کرنا یعنی اسے خواہشات سے پاک کرنا اشد ضروری ہے، کیونکہ دل بیت المقدس پاکیزہ جگہ ہے، یعنی خدا کے رہنے کی جگہ ہے۔ لہذا دل کو بت گری یعنی نفس شیطانی اور دنیوی منصوبوں کا مرکز ہرگز نہ بنانا چاہیے۔ پارہ نمبر 21 سورۃ الاحزاب آیت نمبر 4 میں فرمان خدا ہے، ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ۔ خداوند تعالیٰ نے کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں بنائے۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 13 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔